अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज मैं आपको इस्तग़फ़ार की फ़जीलत के बारे में बताऊंगी। इंसान किसी भी हाल में गुनाह से खाली नहीं है। हर इंसान से गुनाह किसी न किसी दर्जे में हो रहा है। जिस वक्त वो कोई गुनाह नहीं भी हो रहा, उस वक्त भी वो गुनाह ही में है। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्तग़फ़ार के वसीले जगह जगह बताए हैं, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा गुनाह उसके ख़त्म होते जाएं और गुनाह माफ़ होते जाएं। इस्तग़फ़ार ऐसी चीज़ है, ये इंसान के गुनाह ख़त्म करता है। सारे गुनाह उसके माफ़ हैं। कोई गुनाह नहीं भी है तो भी एक गुनाह है कि बुलंदी दर्जात के लिए वो मेहनत नहीं कर रहा, एक जगह पर टिक गया है। उसे चाहिए दर्जात बुलंद करने के लिए मेहनत करके, इसमें जो कोताही है ये गुनाह है, यानी वो किबर कर रहा है ना अपने ऊपर। तो लिहाजा बंदा किसी हाल में भी गुनाह से खाली नहीं है। और फिर कभी अल्लाह की याद के जिक्र से गफलत हो जाती है तो किसी न किसी दर्जे की मासियत में इंसान मुब्तला रहता है। इसलिए इस्तग़फ़ार की कसरत बताती है कि गुनाह वॉश हो रहे हैं। दूसरे गुनाह हमारे हैं ही इतने ज़्यादा कि हम आम हालात में इस्तग़फ़ार करके तो तौबा करें। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम पर यह करम फरमाया कि हमें इस्तग़फ़ार की मुख्तलिफ दुआएं बताई हैं। जब हम इस्तग़फ़ार की दुआएं पढ़ते रहेंगे तो हमारे गुनाह कम होते जाएंगे। इसलिए इंसान किसी भी हाल में गुनाह से आदी नहीं है, इसलिए उसे इस्तग़फ़ार की दावत दी गई है। मसलन वॉशरूम से निकलते ही वो कहता है गुफ़रानका, यानी अल्लाह ताला के नबी ने ये सिखा दी है, अपने गुनाहों से तौबा करता हूँ। हालांकि वॉशरूम में उसने ऐसा तो कोई गुनाह नहीं किया। ये वॉशरूम जाना तो इंसान का तबई तकाजा है, लेकिन ये इसलिए सिखा दी कि वॉशरूम में जाकर उसको अपनी हकीकत पता चल गई कि ये किस किब्र में मुब्तला था। इसको अपने हुस्न जमाल पर बहुत नाज था, बहुत मान था। उसे ये हकीकत पता चल गई, मेरी तो गलाजत के अलावा कोई हकीकत नहीं है कि मैं इतने नफीस खाने खाता हूँ, मेरी शख्सियत में इतनी नफासत है, मेरे अंदर की मशीनरी कैसी है कि मैं बदबू और ताफुन का ढेर हूँ। ये मेरी हकीकत है। किब्र किस बात का, तो उसको वहाँ अपनी हकीकत पता चलती है तो बाहर आते ही वो इस्तग़फ़ार करता है, ए अल्लाह मुझे माफ़ कर दे। अब तक जिस अकड़ में मैं मुब्तला था, मेरी हकीकत तो मुझे अब पता चली। मैं बज़ाहिर तो परफ्यूम अपने ऊपर छिड़क लेता हूँ, या अल्लाह अंदर से तो मैं बदबू का ढेर हूँ। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्तग़फ़ार बता दिया, इसलिए वो इस्तग़फ़ार करके निकलता है। इसी तरह 2 सजदों के दरमियान इस्तग़फ़ार बता दिया। अब जब सजदे में गिरा, ये अल्लाह तबारक व तआला की अज़मत के सामने इंतहाई तनज़्ज़ुल की अलामत है। इतना बड़ा तनज़्ज़ुल ऐसे नहीं कर सकते जितनी बड़ी उसकी अज़मत है, क्योंकि हो सकता है कि सजदे में अल्लाह के अलावा किसी और का भी हमें ख्याल आ जाए। तो उठते ही इस्तग़फ़ार किया कि या अल्लाह, जो तेरी अज़मत और शान है वैसा सजदा तो मैं कर ही नहीं सकता। या अल्लाह, ये तो कोताही हो गई। इसलिए जैसे ही एक सजदे से उठता है तो फ़ौरन कहता है अल्लाहुम्मा इग़फ़िरली वरहमनी वाफ़िनी वाहदिनी वरज़ुक़नी, यानी अपने गुनाहों से तौबा की। इस तरह नमाज का सलाम फेरने के बाद भी अल्लाह अकबर पढ़ के 3 मरतबा इस्तग़फ़ार पढ़ता है। ये इसलिए, या अल्लाह, ये नमाज में जो मैंने पढ़ी है बज़ाहिर तो तेरी इबादत की है, तेरी शान अगर देखें, तेरी माबूदियत की शान इतनी बढ़कर है कि मेरी इबादत तो उसके आगे या अल्लाह कुछ भी नहीं है। मैं वो हक़ नहीं अदा कर सका, इसलिए 3 मरतबा सलाम फेर कर 3 मरतबा वो इस्तग़फ़ार पढ़ता है। इस नमाज में कोई कमी कोताही अल्लाह पाक मुझसे रह गई है तो उसे माफ़ कर दे। यही वजह है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जगह जगह इस्तग़फ़ार बताया। हम सबको भी कसरत से इस्तग़फ़ार करनी चाहिए। इस्तग़फ़ार बीमारियों का इलाज भी है और अल्लाह के अज़ाब से बचाने वाला भी है। अल्लाह ताला की नेमत पाने का दर्जा भी है और बारिश के हुसूल का ज़रिया भी है। ज़रात में बरकत का ज़रिया, कबीरा और सगीरा गुनाहों से माफ़ी का ज़रिया है, अच्छा अमाल नामा पाने का ज़रिया है। क़यामत के दिन की बख्शिश होगी, जो होगी उनको खुशखबरी दे दी जाएगी और वो बेहतरीन अमाल नामा होगा।
پھر درجات کی بلندی استغفار کی وجہ سے ہوگی، یعنی وہاں پر جو ہمیں درجات ملیں گے جو دنیا میں استغفار پڑھتے ہیں ان کو ملیں گے۔ اس لیے ضروری ہے اٹھتے بیٹھتے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے رہیں۔ اللہ تعالیٰ نے استغفار کی مختلف دعائیں بتائی ہیں، انہیں پڑھتے رہیں۔ سورہ نوح میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں حضرت نوح نے اپنی قوم کا استغفار کرنے کو کہا۔ کیا کہا؟ فَقُلْ تَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا، میں نے اپنی قوم کو کہا ہے معافی مانگو۔ يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا، بے شک وہ بہت معاف کرنے والا ہے، آسمان کو تم پر برسانے والا ہے۔ وَيَمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، تمہیں مال اور بیٹوں سے مدد دے گا اور تمہارے لیے باغات بنائے گا اور تمہارے لیے نہریں جاری کرے گا۔ آپ دیکھیں ایک انسان کی اگر ہم دیکھیں تو کیا خواہش ہے؟ رہنے کے لیے مکان چاہیے، حالات کو سکون ہو، اس کے پاس بیٹے ہوں، مال ہو، زندگی میں آرائشیں ہوں، آسائشیں ہوں اور نعمتیں ہوں۔ یہ ساری چیزیں کہاں سے ملتی ہیں؟ استغفار سے ملتی ہیں۔ عام طور پر لوگ پریشان ہوتے ہیں، دکھی ہوتے ہیں۔ مثلاً ایک شخص ایک بزرگ کی محفل میں آیا، اس نے کہا کہ میرے حالات بہت تنگ ہیں، مجھے بہت پریشانی ہے، میرا رزق بہت زیادہ تنگ ہو گیا ہے، آپ مجھے کوئی وظیفہ بتائیے۔ تو انہوں نے کہا کہ استغفار کی کثرت کرو۔ دوسرا شخص آیا، اس نے کہا میرے بچوں کی شادی نہیں ہو رہی، آپ مجھے کوئی وظیفہ بتائیے۔ اس نے انہیں بھی یہی کہا کہ کثرت سے استغفار پڑھو۔ تیسرا شخص آیا، اس نے کہا کہ قحط سالی ہے، فصلیں اچھی نہیں ہو رہی، تو آپ نے اس کو بھی استغفار بتایا۔ کسی نے ان سے پوچھا کہ 3 لوگ آپ سے مختلف مسئلے لے کر آئے، آپ نے اب پریشانیاں تینوں کی سنی، لیکن تینوں کو آپ نے ایک ہی چیز بتائی۔ تو انہوں نے حضرت نوح کی یہی آیت پڑھ کر سنائی کہ دیکھو قرآن میں اللہ کا وعدہ ہے اور اللہ کا وعدہ سچا ہے۔ اللہ کی بات سے بڑھ کر سچی بات کس کی ہو سکتی ہے؟ ہمارے پڑھنے میں کمی کوتاہی تو ہو سکتی ہے بے شک، لیکن اللہ کی بات میں کوئی شک نہیں۔ ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ، یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں۔ زندگی میں کچھ حالات ایسے ہوتے ہیں کہ ہم آرام سے سیکھ جاتے ہیں، یا کچھ باتیں آپ بغیر کسی مشکل کے بھی سمجھ جاتی ہیں، لیکن کچھ باتیں آپ کو مشکل آنے پر سمجھ آتی ہیں۔ جب زندگی میں کوئی ٹینشن آتا ہے، کوئی کرائسس آتا ہے، تو کچھ باتیں انسان اس سے سیکھتا ہے۔ اور جس طرح مشکل حالات میں انسان پختہ اور میچور ہوتا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا جو بچے ہارڈ شپ میں پلتے ہیں تو ان میں اسٹیمنا بہت زیادہ ہوتا ہے، اور جو بچے نعمتوں اور نازوں میں پلتے ہیں وہ اتنے بہادر اور ہمت والے نہیں ہوتے۔ اس لیے دھوپ اور چھاؤں، غم اور خوشی، دونوں اس کائنات کا حسن ہے۔ دن اور رات ایک بہت بڑی نشانی ہے ہمارے لیے۔ اس لیے جب کوئی تکلیف آتی ہے تو انسان اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے، اسے زیادہ سے زیادہ یاد کرتا ہے، وہ ذکر کرتا ہے۔ اس طرح انسان کے گناہ دنیا میں ہی معاف ہونے لگتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دن میں 100 بار استغفار کرتے تھے، اس لیے ہمیں بھی کثرت سے استغفار کرنی چاہیے۔ استغفار بیماریوں کا علاج بھی ہے اور اللہ کے عذاب سے بچانے والا بھی ہے، اللہ کی رحمت پانے کا ذریعہ ہے، کبیرہ اور صغیرہ گناہوں سے معافی کا ذریعہ، قیامت کے دن اچھا اعمال نامہ پانے کا ذریعہ۔ انسان کو چاہیے کہ وہ قرآنی اور مسنون دعاؤں کا سہارا لے اور انہیں سیکھ بھی لے، یہ ہم سب کی ضرورت ہے۔ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وانت خیر الراحمین۔ ہمیں چاہیے کہ ہم ان دعاؤں کا معمول بنا لیں، صبح شام ان کو اپنے معاملات میں لائیں۔ اللہ مجھے اور آپ کو پڑھنے اور عمل کرنے والا بنائے۔ آمین ثم آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ۔